अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं ज़बीना फ़याज़ एक बार फिर आपके साथ तो मैं शुरू कर रही हूँ दुखान बाय द सीक्रेट किलर एपिसोड नंबर 3। और शुरू करने से पहले हमेशा की तरह कहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को ज़रूर दबा दें, कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको मेरे पढ़े हुए नावल्स कैसे लग रहे हैं। ये नावल आपको कैसा लग रहा है, आप किस कंट्री किस सिटी से मेरे नावल्स को सुन रहे हैं। तो चलिए फ़िलहाल हम इस नावल को आगे शुरू करते हैं। क्लब में तोड़फोड़ करने के बाद वो चंद घंटे सड़कों पर बेमकसद अपनी कार घुमाता रहा, क्योंकि दिमाग ने सोचने समझने की सलाहियत से मफलूज कर दिया था। कुछ भी समझ में ना आता था कि क्या करे। वो इमदाद भेज रहा था, लेकिन अब ये काफ़ी नहीं लग रहा था। ऐसा क्या किया जाए जो वो भी इस वक्त अपने दोस्त के साथ फ्रंट लाइन वेयर होने का सबूत दे सके। वो अल्लाह से कैसे कहे कि उसे चूज़नमन बना दे, उसके दोस्त के शहर को बचाने में कोई मामूली सा किरदार उससे भी अदा करवा लें। दिमाग ये सोच फ़ौरन झटक देता, जहाँ इतने मुसलमान मर रहे हैं वहाँ वो खुद जाकर क्या कर सकता है। वो अब 20 साला जज्बाती लड़का नहीं था, लेकिन दोस्ती में जज्बात ही तो सब कुछ होते हैं। उसे बस अपने शहर में चंद एहतजाज रिकॉर्ड करवाने के सिवा कुछ नहीं करना चाहिए। उसके ज़िम्मे बस इतना सा काम है, वो बस इतना ही कर सकता है। कल वो यूनिवर्सिटी के तलबा को जमा करके ऐसा ही करेगा, लेकिन ये दिल अबू बकर की बातों से गैरत खा रहा था। सही गलत का ज़िम्मा इस नन्हे से दिल ने खुद पर लिया तो सांस लेने में दुश्वारी महसूस होने लगी। उन्हीं सोचों में गलता वो घर पहुंच चुका था। रात के आखिरी पहर वो छोटा सा खूबसूरत घर खामोशी और अंधेरे में डूबा हुआ था। दबे कदमों से अंदर आकर उसने चंद पल किचन में खड़े होकर पानी पीते हुए मजीद जमा तफरीक में ज़ाय किया। तफरीक ही तफरीक थी, सब हाथ से फिसलता हुआ खसारा ही खसारा नजर आता था। और पागल होने की हद तक जाने से पहले ही वो सीधा अपने बाप के दरवाजे के बाहर जा खड़ा हुआ। उनका ना सही उसके बाबा का तो अल्लाह से सीधा साफ राब्ता था, इसीलिए सारे दरवाजे बंद मिल भी जाते तो उस तो एक उसका बाप था, जो अपने इस खुद सर बेटे के लिए हर वक्त दस्तयाब नायाब रहता था। किसी भी मसले में फंस जाने के बाद उसकी पहली कॉल अपने बाप को जाती थी। वो हुरैरा यल्माज़ की के लिए सारी दुनिया में सबसे काबिल एतबार शख्स था। वो मम्मी डैडी किस्म का बच्चा नहीं था, बस अपने वालिद को ही अपना उस्ताद मानता था, जिनके पास उसके मसाइल हल करने के लिए कोई जादू की छड़ी थी। और इस जादू की छड़ी का नाम तहज्जुद था। अपने बाप के सामने एक खुली किताब था, पेचीदा मसाइल में घिरी एक खुली आम सी किताब कि इधर मसला बताया उधर हल दे दिया गया। भैया बंदर आप ही जाओ, मुझे उठकर दरवाज़ा खोलकर तुम्हें गले लगाने का कोई शौक नहीं है। हुरैरा को अधखुले दरवाजे से अपने बाप की नरम सी आवाज़ सुनाई दी। वो यही सोच रहा था कि अभी बात करे या अपनी सुबह होने दे, जो 11 बजे होनी थी। लम्हे में फैसला हुआ और वो मुस्कुराकर अंदर आ गया और जानमाज पर बैठे उसी की जानिब देख रहे थे। कमरा अधरोशन था और उनका चेहरा चौदवी के चांद जैसा रोशन। आपका कभी दिल नहीं किया वर्ल्ड टूर पर जाने का। जूते वहीं दरवाजे के पास उतार कर वो उनके पास आकर ज़मीन पर बैठ गया। तुम दो बिजनेस पर्सन काफ़ी हो वर्ल्ड टूर पर जाने के लिए, समझो मैं भी घूम ही लिया। उन्होंने भी बात को मजाक में ही उड़ाया। आधी रात को उनका बेटा सिर्फ ये कहने नहीं आया था कि उन्हें वर्ल्ड टूर पर जाना चाहिए। वो असल बात का इंतज़ार करने लगे, किधर है आपकी बिजनेस वूमन और उनके बिजनेसमैन वर्ल्ड टूर पर। वो कहकर नरमी से मुस्कुराया तो हुरैरा भी उदास सा मुस्कुरा दिया। क्या परेशानी है हुरैरा? अबू बकर वो खैरियत से है। वो किसी भी खबर के लिए तैयार थे। नहीं बाबा, उसने सबको खो दिया, सब मतलब अपनी फैमिली के हर बंदे को। उसे मेरा कंधा चाहिए ताकि वो रो सके। क्या आप उसके यहाँ आने के इंतज़ाम कर सकते हैं? तफरीक थी कि इतने लोगों में से वो सिर्फ अबू बकर को बचाना चाहता था, लेकिन इस वक्त इतना ही बहुत था। मेरे लिए काम मुश्किल नहीं है, लेकिन क्या वो यहाँ आएगा? मैं उसे ले आऊँगा। उसका लहजा पुख्तगी लिए हुए था। तुम उसे कैसे लाओगे हुरैरा? वो इत्मीनान से पूछ रहे थे। मैं उसे मनाने की कोशिश करूँगा, इससे बेहतर मुस्तकबिल का वादा करूँगा, उसकी हर मुमकिन मदद करूँगा। और उसके पास अबू बकर को देने के लिए यही सब था बस। तुम अबू बकर जैसे फ़िलिस्तीनी को दुनियावी लालच देने का कह रहे हो हुरैरा? वो अफसोस से बोले। मैं उसे ज़िंदा रहने का कहना चाहता हूँ बाबा। वो एक दिन बहुत बड़ा इंसान बनेगा। मैं उसे इसराइली बर्बरियत की वजह से मरता हुआ नहीं देखना चाहता। मैं उसे कामयाब देखना चाहता हूँ, इतना कामयाब कि एक दिन वो इसराइल के गले का कांटा बन जाए। वो फिर भी नहीं आएगा। मैं उसे जाकर ले आऊँगा। जज्बात में कहते कहते वो एकदम ठहरा। अंदर की आवाज़ पर वो रुक सा गया। इतनी देर से जो फैसला नहीं हो पा रहा था वो ज़बान पर आ गया। वो बेताब सा क्यों हो गया था? वो उसके लोग नहीं थे, वो अबू बकर के लोग थे। वो सिर्फ अबू बकर को यहाँ चाहता था। क्या वो खुद गर्ज नहीं था?
मैं वहाँ जा सकता हूँ बाबा, उसने एक नए जोश और वलवले से कहा। यलमाज पाशा ने नफ़ी में सर हिलाया शदीद गुस्से से। आपके लिए मुश्किल नहीं है बाबा, आपकी अमरीकी कांग्रेस में मजबूत लॉबी है, आपकी ऑस्ट्रेलवी गवर्नमेंट से अच्छे ताल्लुकात है, आप मुझे वहाँ जाने दें। हुरैरा, तुमने कितनी बचकाना बात की है। मैं संजीदा हूँ बाबा। वो वाकई अपने फैसलों पर अटल रहने वाला इंसान था। जज्बात में फैसला हो गया था तो उसे कायम रहना था। आप मुझे वहाँ भेजने का इंतज़ाम करें। मैं अबू बकर को यहाँ ना ला सका तो उसके साथ वहाँ ज़रूर लड़ूंगा। जहाँ उसके लोगों को मदद की ज़रूरत होगी, वहाँ उसके साथ खड़ा हो जाऊंगा। वो नया संजीदगी से कह रहा था। एक यही तरीका था खुद को शर्मिंदगी से बचाने का। ये सब करते हुए वो खुद को बेवकूफ़ भी लग रहा था। सालेहा सुनती तो उससे दो हाथ लगा भी देती कि उसकी बहन को अपने स्टेटस को देखकर फैसले लेने की आदत थी, और हुरैरा ठहरा एक सोशलिस्ट जो आम इंसानों जैसा सोचता था। क्या वो सिर्फ अबू बकर के लिए वहाँ जाना चाह रहा था? उसका दिमाग तो ख़राब नहीं हो गया? क्या ये मस्जिद जाने लगा है? उसकी बहन की यलमास पाशा से कुछ ऐसे सवाल होते थे। वो फजर की अजानें शुरू होने तक वहीं बैठा अपने बाप से मज़ाकरात करता रहा कि वो कैसे जाएगा। मज़ाकरात में हुरैरा यलमाज मिन्नत ज़्यादा कर रहा था और यलमाज पाशा उसके फ़ैसले की सरजनिश ज़्यादा कर रहे थे। उसे अबू बकर से सिर्फ एक ही सवाल करना था, तुम्हारा फेवरेट कौन है अबू बकर? क्या तुमने कभी जिंदगी में कुछ खोया है? कहीं दूर समंदर की गहराइयों में जमी सीप में मौजूद मोतियों ने सवाल पूछा था। वो कंफर्टर मजीद ऊपर खसका कर तकिया अपने कानों पर रखे आवाज़ों का रास्ता रोकने की कोशिश कर रही थी। क्या तुमने कभी जिंदगी में मुर्दा वजूद में जान देखी है? आसमान की बुलंदियों के उस पार से किसी नूरानी मखलूक ने सवाल पूछा था। तकिए को इतनी जोर से दबोचा कि आवाज़ों को कहीं से भी कानों में घुसने का रास्ता ना देना चाहती हो। क्या तुमने कभी ज़िंदगी से अपना हक वसूल किया है? कमरे में करीब ही मौजूद यहाँ वहाँ भटकती अनदेखी मखलूक ने भी सवाल पूछा, और यहाँ उसकी बस हो गई। तकिया दूर फेंक कर कंफर्टर हटाकर बोर्ड बैठी। क्या कभी किसी राइटर के जहन को सुकून मिल सकता है? वो चीखी नहीं थी, लेकिन रात के इस पहर ज़रा सी आवाज़ भी शोर पैदा करती थी। सर्दियों की एक ठंडी और खामोश रातें कुछ कहती थी। अगर वो सुनने पर आए तो इन बातों पर, इन लहजों पर, इन कहानियों पर किताबों की किताबें लिख डाले। वो बिस्तर से निकलकर बाहर आ गई। कमरे का दरवाज़ा हल्का सा खुला हुआ था और बाहर से पीली रोशनी की हल्की सी किरण अंदर झांक रही थी। बेड से कमरे का दरवाज़ा कुछ ज़्यादा दूर न था। वो दरवाज़ा खोलकर उसी के साथ टेक लगाए खड़ी हो गई। चेहरे पर बेशुमार गुस्सा और मलामत दर आई। तुम यहाँ क्या कर रहे हो लड़के? वो जो ढेर खाने के सामान में घरा बैठा था, हल्का सा भी नहीं चौंका। उसकी आवाज़ वो सुन चुका था। जैसे मालूम हो बहन नामी बला से बचकर इंजॉय करना उसकी किस्मत में नहीं है। जाहिर है टाइम पास कर रहा हूँ, और ये टाइम पास यकीनन डैडी की गैर मौजूदगी में हो रहा है। प्रिंस लॉरेंस। सिया हुडी की कैप सर पर गिराते वो उस तक आई और उसे लात मारकर हल्का सा साइड पर होने का इशारा किया। वो भी बिना चूचरा के सोफे पर हल्का सा खसक गया। उसका क्या जाता था? वैसे किधर हैं हमारे अमन के पैगंबर साहब? उसने सरसरी सा पूछा और सामने पड़े रिमोट से टीवीडी डीवीडी प्लेयर बंद कर दिया। दिमाग में वही आवाज़ें गूंज रही थी। क्या तुमने कभी? और आगे कई सवाल। डैडी को हेडक्वार्टर से बुलावा आया है। वो अरब ममालिक में कोई रज़ाकाराना टीम भेजने की तैयारी कर रहे हैं। उफ़ हो! अब क्या हो उफ़ हो! अब क्या हो गया इन अरब मुसलमानों के दरमियान? बाउल में रखे छिले हुए अखरोट उठाते हुए उसने ताज्जुब से पूछा। एक हॉट टॉपिक उसे मालूम था, लेकिन उसे लगा अब कुछ नया हो गया है, क्योंकि वहाँ कुछ ना कुछ नया होता ही रहता था। मेरी राइटर बहन असल दुनिया से कितनी बेखबर है। शाबाश, ऐसे ही लगी रहो। आरोन ने उस बहन पर तंज किया जो करंट अफेयर्स पर लिखती रहती थी। ऐसा भी क्या हो गया जो तुम मुझे ताने दे रहे हो समंदरी बगले? हमास ने इसराइल पर हमला किया था, और जवाबन तुम्हारे इन इसराइली भाइयों ने फिर से गजा पर मिसाइलों की भरमार कर दी है। मैं जानती हूँ आरोन, और ये पुरानी बात है। नया क्या हुआ? देखो, अगर आपको पता हो कि दुश्मन आपसे बड़ा है और आप उसे काउंटर नहीं कर सकते तो उसे नहीं छेड़ना चाहिए। उसने गुस्से से कहा और साथ में सरसरी सा तबसरा किया कि वो इतनी बेखबर तो ना थी। गजा में रजाकारों की ज़रूरत है और डैडी भी जा रहे हैं। आरोन ने कुछ सख्त कहना चाहा, लेकिन वो इस वक्त उससे भिड़ना नहीं चाहता था। डैडी को क्या ज़रूरत है इन सब में पड़ने की? मुझे बिल्कुल पसंद नहीं जब वो इस मुनाफिक इसराइल को सपोर्ट करते हैं, और काम वो इंसानियत के लिए करते हैं। वो लड़की निहायत बेजारी से कह रही थी, गोया कि दुनिया में जो हो रहा है वो उसका मसला नहीं है। सुबह व्हाइट हाउस के एहतजाज में चलोगी? आरोन भी कुछ न कह सकता था कि इनके यहूदियों को लेकर अपने जज्बात थे, इसीलिए मौजू ही तब्दील किया।
हाँ, इंस्टाग्राम पोस्ट के लिए चलूँगी, आज कल रीच बढ़ रही है। वो लड़की आराम से कहती अब किचन में आई थी, आरोन का दिल किया उसका अकाउंट ही उड़ा दे। कितनी बेहिस थी उसकी बहन। किचन की ग्लास वॉल के उस पार रात अभी तक बरकरार थी। क्या तुमने कभी ज़िंदगी में इतनी सियाह और खामोश रात देखी है? और कितने ही लम्हे ऐसे ही खड़ी रही कि अचानक वो चौंकी। उसे ऐसे ही वहम सा हुआ कि सड़क के दूसरे किनारे कोई दबका हुआ बैठा है। उसने ज़रा गौर से देखा तो वाकई कोई था। वो लड़की ठंड से सुकड़ी सिमटी बैठी थी। वो लॉन्च में वापस आई और अपने भाई को बताने लगी, आरोन तुम्हें जिन चुड़ैलों की कहानियों पर यकीन नहीं है ना, आओ मैं तुम्हें असल चुड़ैल दिखाऊं। वो उसे ज़बरदस्ती खड़ा करती साथ चलाने लगी। वो दोनों अभी किचन के दरवाजे तक ही पहुंचे थे कि डोरबेल की आवाज़ आई। वो दोनों एक साथ उछले। डैड तो हो नहीं सकते, क्योंकि उन्हें दरवाजे का पासवर्ड पता है। जाओ दरवाज़ा खोलो, एक दूसरे को ठड्डे मारते। वो दोनों दरवाज़ा खुद खोलने से इनकारी थे। तुम खोलो। और इसी तक दो में ये फैसला हुआ कि दरवाज़ा खोलने भी दोनों जाएंगे। क्या तुमने कभी ज़िंदगी में डर को महसूस किया है? दरवाजे खोलने का महाज सर करने के बाद वो दोनों अब दरवाजे में इसातदात से खड़े थे और उनके सामने रचल अलोना की उम्र की ही एक लड़की खड़ी थी, थोड़ी कोफ्तज़दा और सर्दी से ठिठुरती हुई। इतनी रात को वैसे हम दरवाज़ा खुला नहीं करते, लेकिन तुम बताओ क्या काम है? आरोन बड़ी संजीदगी और पक्केपन से बोला, मुझे मिस्टर अब्राहम जोसेफ से मिलना है और अर्जेंट मिलना है। हमारे इंसानियत के अलंबरदार इस वक्त घर में नहीं है, हम कोई मदद कर सकते हैं? रचल ने सादगी से पूछा। दरअसल मैं एशियन मुस्लिम हूँ, बांग्लादेशी मुस्लिम। आरोन ने जल्दी से पूछा। उसकी क्लास में एक बांग्लादेशी लड़का पढ़ता था और उसका दोस्त बनना चाहता था। उसे लगा ये उसी की बहन होगी। जल्दी से इस पर अच्छा इम्प्रेशन डालने का ख्याल आया। नहीं, पाकिस्तानी मुस्लिम, उस लड़की ने सादगी से बताया और अब कि वो दोनों चौंके और अलर्ट हुए। पाकिस्तानी मुस्लिम, रियली? आरोन ने ज़रा दिलचस्पी से पूछा। आने वाली लड़की ने कदरे कोफ्त से उसे देखा, जैसे कह रही हो फजूल में दिमाग ना खाओ। क्या आप बता सकती है कि मिस्टर अब्राहम क्या आप बता सकती है कि मिस्टर अब्राहम कब तक आएंगे? वो रचल से पूछ रही थी। उनके आने जाने का वक्त मुकर्रर नहीं है। अगर तुम बाहर बैठकर इंतज़ार करना चाहो तो तुम्हारी मर्ज़ी है, वरना अंदर आकर बैठ सकती हो। शुक्रिया, मेरा नाम आयज़ा सुबहानी है। उसने रचल की ऑफ़र तस्लीम कर ली। बाहर ठंड और अंधेरे में बैठने से बेहतर था कि वहाँ अंदर बैठ लिया जाए, कुछ राहत ही मिल जाएगी। मेरा नाम रचल जोसेफ है, ये आरोन है। माँ हमारी मर गई है। बाप हमारा न्यूयॉर्क का सबसे बड़ा सोशल वर्कर है। बड़ा भाई हमारा एक डिप्लोमेट सा इंसान है जो इस वक्त ऑस्ट्रेलिया में पढ़ रहा है। उसका नाम डेविड जोसेफ है। रचल उसके साथ अंदर आते हुए बता रही थी, जिसमें उसे वाकई दिलचस्पी न थी। अब तुम हमें अपनी कहानी बताओ। भला हमारे बाप से तुम्हारा क्या ताल्लुक? कहीं तुम हमारी सौतेली बहन तो नहीं? आयजा ने एक मरतबा फिर तुम्हारा सवाल काबिल जवाब नहीं है वाली नज़र से आरोन को देखा और फिर रचल की जानिब मुतवज्जा हुई। मैं यहाँ फेलोशिप पर आई हूँ और सर इब्राहम के अंडर ही काम कर रही हूँ। दरअसल सर डॉक्टर्स की रज़ाकार टीम गज़ा में भेज रहे हैं। मैं उस टीम का हिस्सा बनना चाहती हूँ, इसी सिलसिले में उनसे मिलना चाहती हूँ। तुम्हें गलत फहमी हुई है मिस सुबहानी। मिस्टर जोसेफ वो टीम यकीनन इसराइल के लिए तैयार कर रहे हैं। उनके बड़े जानने वाले इस जंग में फ्रंट लाइन पर सिपाही बने हुए हैं। इसीलिए अपनी ज़िंदगी बचाओ और फेलोशिप पर ध्यान दो। रचल ने लापरवाही से कहा। आप राइटर हैं ना रचल? रचल ने इस बात में सर हिलाया। आप इंसानी हुकूक के लिए लिखती और काम करती है। मैंने न्यूयॉर्क के मशहूर अखबारात में आपके आर्टिकल्स भी पढ़े हैं। क्या आप उनके बारे में कुछ कहना या लिखना नहीं चाहेंगी? रचल कन्फ्यूज सी हुई और गैर आरामदा भी। क्या इस पाकिस्तानी मुस्लिम को इतना नहीं पता कि किसी लिखारी को ये नहीं बताते कि उसे क्या लिखना चाहिए? वैसे भी आजकल उससे कुछ लिखा नहीं जा रहा था। देखो आयज़ा, हम मशहूर लोगों का एक स्टेटस होता है और हमें उसे बरकरार रखना होता है ताकि किसी पराई जंग की वजह से हमारी ऑडियंस डिस्टर्ब ना हो। उसने बड़े वक़ार से जवाब देने की कोशिश की। आरोन को सख्त बुरा लगा। एई, तुम कब से मशहूर हो और किस स्टेटस की बात कर रही हो? उसने अपनी बहन को दरमियान में ही टोक दिया। जब दो औरतें बात कर रही हो तो बीच में नहीं बोला करते समंदरी बगले। आरोन मेहमान के सामने उस नाम पर कुलस कर रह गया। वो भी रचल की रीडिंग क्लासेस गायब करेगा, बड़ी आई मशहूर राइटर। फिर तो तुम्हें रोमांस और कॉमेडी के बारे में लिखना चाहिए ना रचल? तुम क्यों चाइनीज़ मुस्लिम और इंडियन मुस्लिम की कहानियाँ और जंगों में होने वाले नुकसानात पर लिखती हो? तुम्हारा स्टेटस मुतासिर होता होता होगा रचल। तुम्हें ऐसी बातें हरगिज़ नहीं लिखनी चाहिए और जो लिखा है उसे भी जलाकर राख कर देना चाहिए अगर तुम सच नहीं लिख सकती। आज़ा ने सख्ती से कहा। उसे वैसे भी अच्छा बनने का शौक़ नहीं था, इसीलिए वो सीधा मुद्दे पर आई थी। यू पाकिस्तानी मुस्लिम, देखो मुझे काम करने के तरीके मत सिखाओ। मेरी कुछ अपनी तरजीहात है। अगर मैं तुम्हें ऐसा कुछ सिखाऊंगी तो क्या तुम मुझे घर से निकाल दोगी? आयज़ा उठ खड़ी हुई। रचल ने कदरे बर्दाश्त से उसे देखा। ना जाने न्यूयॉर्क में मिलने वाला हर मुस्लिम इतना एरोगेंट क्यों होता था।
تم بیٹھو اور انتظار کرو اپنے جوز افسر کا، جو ابھی آ کر تمہیں یہاں سے خود جانے کا کہیں گے۔ میں مہمانوں کو گھر سے نکلنے کا نہیں کہتی۔ امید ہے آرون اچھی کمپنی دے گا۔ وہ غصے سے اپنے کمرے میں چلی گئی۔ کیا تم نے کبھی زندگی میں جلتے ہوئے انگاروں پر قدم رکھے ہیں؟ ایک اور یاد، اور رچل نے دروازہ زور کا پٹک دیا۔ اندر جا کر اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ عائزہ ٹھیک کہہ رہی تھی، وہ انسانی حقوق پر لکھتی تھی لیکن فلسطین کا ذکر کہیں بھی نہیں کرتی تھی، اور امریکن تھی۔ وہ ایک امریکن تھی جسے اسرائیل وکٹم ہے گھول گھول کر پلایا گیا تھا۔ رچل ایک معروف امریکی رائٹر تھی جو انسانی حقوق کے بارے میں لکھتی اور عالمی مسائل پر تنقید کرتی تھی۔ اس کی تحریریں بھی اکثر غریبوں، مظلوموں اور جبر کا شکار لوگوں کی حالت زار کو اجاگر کرتی تھی، لیکن اس کی نظر میں فلسطینی مظلوم نہیں تھے۔ وہ ہمیشہ اسرائیل کی سیکیورٹی اور اس کے لوگوں کی حالت پر تو لکھتی رہی تھی، لیکن فلسطینیوں کے درد، ان کی زندگیوں کی تباہی اور ان کی انسانی حقوق کے خلاف ورزیوں کا ذکر کبھی نہیں کیا تھا۔ ایک امریکی شہری کی حیثیت سے اس کی زندگی کے بہت سے پہلو اسرائیل کے حق میں تعصبات سے بھرے ہوئے تھے، کیونکہ امریکہ میں بڑے پیمانے پر اسرائیل کی حمایت کی جاتی ہے اور بہت سے لوگوں کے ذہنوں میں اسرائیل کی مظلومیت کی تصویر بنا دی گئی ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ اس نے یہ سوچ ثقافتی اور میڈیا کے مختلف تاثرات کے ذریعے اپنی زندگی میں قبول کی تھی۔ اچانک سے اس کے دل میں ایک خلا سا آ گیا تھا، کیا میں واقعی انسانی حقوق کے لیے لکھتی ہوں یا میں صرف ایک محدود نظریے کو تقویت دے رہی ہوں؟ اس نے اپنے اصولوں اور عقائد پر دوبارہ غور کیا تو اسے احساس ہوا کہ اسے واقعی انسانی حقوق کے لیے فلسطین کے مسائل کو بھی اپنے پیغام میں شامل کرنا ہوگا۔ کیا میں نے صرف اپنے نظریات کو ہی ترجیح دی ہے؟ کیا میں نے فلسطینیوں کے درد کو نظر انداز کیا ہے؟ کیا میں خود کو فریب دے رہی ہوں؟ کیا میں اپنی تحریر میں انصاف کی بجائے صرف اپنی تسلی کر رہی ہوں؟ کیا میں حقیقتاً انسانی حقوق کی طرف اپنی ذمہ داری پوری کر رہی ہوں یا صرف ایک فکری دنیا میں رہ رہی ہوں؟ کیا میں نے فلسطینیوں کی مشکلات کو نظر انداز کیا؟ کیا میرا قلم جو انسانی حقوق کی بات کرتا ہے فلسطینیوں کے دکھوں کو چھپانے کی وجہ بنا ہے؟ ایک دم سے اتنے سارے ریالٹی چیک اس کا سر چکرا گیا۔ کیا میں ایک بات کر سکتا ہوں؟ دروازے کے دھماکے کے بعد آرون خفتزدہ سا عائزہ سے کہنے لگا۔ عائزہ نے کچھ نہیں کہا۔ اسے اپنی بہن کے ایسے رویے کی امید نہیں تھی۔ وہ بس اپنے لکھے پر اس طرح کی ججمنٹ نہیں سن پاتی تھی۔ جینوسائیڈ کیا ہوتا ہے؟ عائزہ نے اسے کھا جانے والی نظروں سے دیکھا۔ ایسے مت دیکھو، ہائی اسکول میں پڑھتا ہوں، قسم سے مجھے پتا تھا، پھر نہ جانے کیسے بھول گیا۔ اسے لگا کہ وہ اسی لیے اسے گھور رہی ہے کہ اتنی بنیادی سی معلومات بھی نہیں ہے اس لڑکے کو۔ اندر رچل کو اپنی بے عقلی کا احساس شدت سے ہو رہا تھا۔ ڈیڈی کو پتا چلا کہ ان کی بیٹی نے ان کے مہمان سے بدتمیزی کی ہے تو وہ بہت ناراض ہوتے۔ اس نے باہر کی جانب قدم بڑھائے۔ چند ہفتے پہلے تک مجھے بھی نہیں معلوم تھا۔ مجھے میڈیکل کی مشکل سے مشکل اصطلاح کا ایسا علم ہے جیسے کوئی ماں اپنے بچے کی رگ رگ سے واقف ہو، لیکن مجھے فلسطین کی اصل کہانی نہیں پتا تھی۔ لیکن مجھے نسل کشی کی وجہ نہیں پتا تھی۔ لیکن مجھے اقصیٰ کی اہمیت کا اندازہ نہیں تھا۔ لیکن مجھ میں ایمان کی حالت کیسی ہے اس کا اندازہ نہیں تھا۔ آرون ہلکا سا کھنکارا۔ جینوسائیڈ کیا ہوتی ہے؟ اگر پہلے یہ بتا کر کہانی سناؤ تو زیادہ بہتر رہے گا۔ سمندری بگلے، وہ بات کو خوبصورت بنا کر بتا رہی ہے۔ تم میں تو صبر ہی نہیں ہے۔ تم بولو پاکستانی مسلم۔ اپنے رویے کا اثر زائل کرنے کو اس نے نہایت دوستانہ انداز میں کہا۔ آرون کے سامنے معافی مانگنا اسے خاصا آکورڈ لگا۔ جینوسائیڈ سے مراد ایسی کوئی بھی جنگی کارروائی جو کسی قومی، نسلی یا مذہبی گروہ کو مکمل یا جزوی طور پر تباہ کرنے کے ارادے سے کی گئی ہو۔ اسے لوگوں کے ایک خاص گروپ کو ختم کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، جیسا کہ اسرائیل غزہ کے فلسطینیوں کے ساتھ کر رہا ہے۔ آرون نے بڑی مشکل سے جمائی روکی تھی اور رچل الونا نے ایک سخت نظر اس پر ڈالی تھی۔ آرون کو کچھ خاص سمجھ نہ آئی سوائے اس کے کہ کسی کی نسل کو ختم کرنا نسل کشی کہلاتا ہے۔ مجھے کیا لکھنا چاہیے؟ رچل اب عائزہ سے پوچھ رہی تھی۔ عائزہ ہلکا سا مسکرائی۔ سچ کیا ہوتا ہے؟ جو آنکھوں دیکھا ہو، کانوں سنا ہو، دل سے محسوس کیا گیا ہو، اس نے سادگی سے بتایا۔ یو مین مجھے آن دا گراؤنڈ جا کر دیکھنا چاہیے کہ وہاں کیا ہو رہا ہے؟ پاگل واگل ہو؟ رچل الونا خفگی سے بولی۔ غصہ پھر سے آنے لگا۔ تم میں آن دا گراؤنڈ جا کر لکھنے کی ہمت نہیں ہے۔ نیو یارک کی مشہور رائٹر، تم وہاں نہیں جا سکتی۔ عائزہ نے اسے پھر سے غصہ دلایا۔ رچل نے ضبط کیا۔ ڈیئر، یہ تمہارے گھر مہمان ہے، ڈیڈی کی مہمان ہے، صبر، ڈھیر سارا صبر۔ رچل نے دل کی گہرائی سے سانس لی اور کوشش کی کہ اس کا غصہ قابو میں رہے۔
عائزہ کی باتیں اس کے دل پر وار کر رہی تھی۔ تمہیں معلوم ہے کہ وہاں کی صورتحال کتنی خطرناک ہے؟ رچل نے نرم لہجے میں کہا۔ میں وہاں جا کر کیا حاصل کر سکتی ہوں؟ حقیقت، عائزہ نے مختصر جواب دیا۔ جو چیزیں ہم صرف کتابوں میں پڑھتے ہیں وہ وہاں کی زندگی میں روزانہ کا حصہ ہے۔ وہ جانتی تھی کہ عائزہ سچ کہہ رہی ہے، لیکن وہ خوفزدہ تھی تو صرف اس سچائی سے جو شاید اس کی نظریات کو ہلا کر رکھ دے گی۔ لیکن ایک مرتبہ جانے میں حرج ہی کیا ہے؟ کم از کم اس کا نظریہ تو نہیں بدل سکتا۔ ہاں، وہ تب انسانی حقوق پر لکھنا چاہے، لیکن وہ سب تو بعد کی بات ہے۔ میں تمہیں وہاں جا کر دکھاؤں گی، وہ سنجیدگی سے کہتے اٹھ کھڑی ہوئی اور کچن میں چلی گئی۔ اب کمرے میں جا کر پہلی کم عقلی کوری پلے نہیں کر سکتی تھی۔ عائزہ نے بڑے پرسکون سے انداز میں رچل کو دیکھا۔ آرون نے اب قدرے خاموش نگاہوں سے اس لڑکی کو دیکھا۔ کتنی چالاکی سے اس کی بہن کو ٹریپ کر گئی تھی، چالاک لومڑی کہیں کی۔ اس ساری صورتحال میں تم وہاں جا کر کیا کرو گی؟ عائزہ، جو رچل کو وہاں سے جاتا تکتی رہی تھی، چونک کر اس کی جانب دیکھا، جیسے اسے یاد ہی نہ رہا ہو کہ وہ بھی وہاں موجود تھا۔ وہ وقتاً سوچ میں پڑ گئی۔ وہ اکیلی وہاں جا کر کیا کرے گی؟ میں بہت سے زخمیوں کو ٹھیک کروں گی، میں وہاں کے لوگوں کو حوصلہ دوں گی۔ میں نے اپنی زندگی میں کبھی کوئی نیک کام نہیں کیا ہوگا، لیکن میں غزہ کے لوگوں تک پہنچ کر اپنی ہر ممکن مدد دینے کی کوشش کروں گی۔ آرون نے قدرے تعجب سے اس لڑکی کو دیکھا۔ وہ کہنا چاہتا تھا، بے وقوف لڑکی، ایسا کون کرتا ہے؟ صرف انسانیت کے جذبے میں بہہ کر، لیکن وہ کہہ نہ سکا۔ لیکن اتنی بے وقوفی کی توقع وہ اپنے ڈیڈی کی اسٹوڈنٹ سے نہیں رکھتا تھا۔ کس لیے کوشش کرو گی؟ تمہیں بھی وہاں کا حال دنیا کو دکھا کر ہیرو بننا ہے؟ وہ اسے زج کرنے کو پوچھ رہا تھا۔ عائزہ کا چہرہ مارے ضبط کے سرخ پڑا۔ کوئی بعید نہیں تھی کہ وہ اٹھ کر اس امریکی کا حلیہ بگاڑ دیتی۔ مجھے کسی کو کچھ نہیں دکھانا، میں صرف اللہ کے سامنے شرمندہ نہیں ہونا چاہتی، اس نے دھیمی آواز میں کہا۔ لیکن آرون کا بلند آواز مردانہ کہا اسے ڈرا گیا۔ وہ اسے دیکھ کر ہنستا رہا، پھر خود ہی شرمندہ ہو کر وہاں سے اٹھ کر کچن کی جانب چلا گیا۔ عائزہ کو احساس ہوا کہ باہر سردی میں اکیلے بیٹھ کر وہ ابراہم اور جوزف کا انتظار کر لیتی تو بہتر تھا، نہ کہ یہاں بلا وجہ ان کے سوالوں کے جواب دینے کے۔ اب میں سمجھا، تمہیں شہید ہونے کا شوق ہے۔ وہ کیا کہتے ہو تم لوگ اس کو؟ ہاں، جہاد، رائٹ۔ تمہیں جہاد پر جانے کے لیے جنگ قابل ستائش لگ رہی ہے، کیونکہ اس کے ختم ہونے کے چانسز کم ہے۔ اس کے سامنے جوس کا گلاس رکھتے ہوئے آرون جوزف نے پھر سے قدرے بےحس انداز میں تبصرہ کیا۔ یہ جوس کا گلاس رچل نے اسے تھمایا تھا۔ میرا خیال ہے مجھے باہر انتظار کرنا چاہیے، ورنہ میں تمہارے ہی گھر میں تمہارا منہ توڑنے پر معذرت نہیں کر سکوں گی۔ مہمان نوازی کے لیے شکریہ۔ وہ اٹھ کھڑی ہوئی تو آرون بوکھلا سا گیا۔ میں بس ویسے ہی مزاق کر رہا تھا، آپ کو ہرٹ کرنا مقصد نہیں تھا۔ تمہاری غلطی نہیں ہے سمندری بگلے، یہ مسلمان لوگ ذرا جذباتی قوم ہے، جو دماغ سے کم اور دل سے زیادہ سوچتی ہے۔ عائزہ کی بھی غلطی نہیں، کیونکہ اس نے اتنا ہی اسلام پڑھا ہوگا جتنا کہ ہم نے یہودیت کو۔ اسی لیے اپنے مذہبی نظریات کو چھوڑ کر ہمیں سوچنا چاہیے کہ آگے کیا کرنا ہے۔ رچل الونا کچن سے واپس باہر آ چکی تھی۔ اس نے عائزہ کا سرخ پڑتا چہرہ بھی دیکھ لیا تھا۔ اس کے کچھ بھی کہنے سے پہلے ہی وہ پھر سے بول پڑی، میرا تو سامان پیک ہی پڑا ہے، پھر کب چل رہے ہیں ہم غزہ؟ اس نے مسکرا کر عائزہ کو دیکھا تو اس کے چہرے کی سختی اور سرخی قدرے کم ہو گئی۔ چہرہ نرم اور مسکراہٹ سے بھرپور ہو گیا۔ اسے واقعی کسی کے ساتھ کی ضرورت تھی، اور وہ ساتھ کم از کم کسی لڑکی کا ہونا چاہیے تھا۔ اسی لیے اس نے رچل کو ٹارگٹ کرنے کا سوچا۔ صبح کے کسی وقت ابراہم جوزف کی گھر واپسی ہوئی تھی۔ لیونگ روم میں ہی ان تین لوگوں کو جاگتا پا کر پہلے تو قدرے حیران ہوئے اور پھر مسکراتے ہوئے عائزہ کو خوش آمدید کہنے لگے۔ تعارف کی ضرورت نہیں تھی، اس لیے نہایت تھکے ہونے کے باوجود وہ وہیں بیٹھ گئے اور مدعا سننے لگے۔ عائزہ، یہ سوچ تمہیں کیوں کرائی کہ تم مجھے وہاں ساتھ لے جانے پر منا سکتی ہو؟ کیا تم جانتی نہیں کہ میں اسرائیل کا حامی ہوں؟ اس لحاظ سے تمہیں میرے ڈیڈی سے نفرت کرنی چاہیے۔ آرون یقیناً محفل کے آداب سے نابلد تھا، اسی لیے وہ لقمہ دیے بنا نہ رہ سکا۔ رچل نے قدرے گھور کر اسے دیکھا تھا۔ ہاں، میں جانتی ہوں، یہاں نیو یارک میں سب کو یہی لگتا ہے کہ آپ اپنے اسرائیلی بھائیوں کو سپورٹر ہیں اور یروشلم پر یہودی کنٹرول بھی چاہتے ہیں، لیکن آپ غزہ میں ہونے والی نسل کشی کی مذمت بھی کرتے ہیں۔ آپ امدادی سامان وہاں پہنچانے کی سر توڑ کوشش کر رہے ہیں، اور شاید آپ خود بھی وہاں جا رہے ہیں۔ یہ ساری معلومات میں نے آپ کے آفس کے باہر کھڑے ہو کر سنی تھی۔ سر، اس چوری پر معذرت خواہ ہوں، لیکن میری درخواست پھر سے وہی ہے کہ آپ اپنے ڈاکٹرز کی رضاکارانہ ٹیم میں مجھے بھی شامل کر دیں۔
آئزہ مجھے لگ رہا ہے تمہیں یہاں فیلوشپ دلوانا میری زندگی کی سب سے بڑی غلطیوں میں سے ایک ہے۔ مجھے مایوس مت کرو اور ایسی فضول ضد مت کرو۔ تمہیں معلوم بھی ہے وہاں حالات کس قدر خراب ہے۔ آپ اپنی ٹیم کے ہیڈ ہے سر، اور ایک لیڈر کا کام ہوتا ہے کہ وہ اپنے لوگوں کو مستحکم رکھے اور انہیں اپنا مشن یاد دلاتا رہے۔ میں آپ کے انڈر یہ آخری اچھا کام کرنا چاہتی ہوں۔ وہ گردن اکڑا کر بڑے اسٹائل سے بولی، میں ہرگز تمہیں ساتھ نہیں لے جاؤں گا، غزہ میں تو بالکل نہیں۔ آئزہ کا چہرہ اتر گیا۔ دیکھو آئزہ، تم میرے بچوں کی طرح ہو، اور ایک باپ کے طور پر میں کبھی نہیں چاہوں گا کہ رچل، آرون یا ڈیوڈ میں سے کبھی کسی کو اس قسم کے حالات کا سامنا کرنا پڑے۔ بات کو سمجھو۔ اور آپ کو یہ سن کر زیادہ فخر ہوگا ڈیڈی کہ رچل الونا بھی اس مشن پر آپ کے ہمراہ چلنا چاہتی ہے۔ آپ کے ساتھ ایک رضاکارانہ خدمات کا تجربہ یادگار ہونے والا ہے۔ ابراہم جوزف کا چہرہ سفید پڑ گیا۔ آرون البتہ یہ ساری صورتحال انجوائے کر رہا تھا۔ اب ہوگی رچل کی مہمان کے سامنے بے عزتی۔ تم پاگل ہو گئی ہو؟ وہ جو کافی دیر سے تحمل سے بات چیت کر رہے تھے ایک دم سے بھڑک اٹھے۔ ڈیڈی، میں بس وہاں جا کر ہیومن رائٹس پر ریسرچ کرنا چاہتی ہوں، اور آپ جانتے ہیں آن گراؤنڈ ریسرچ میرے کام کی ضرورت ہے۔ نتھنگ مچ، وہ قدرے لاڑ سے بولی۔ ہرگز نہیں رچل، وہاں جس طرح انسانی حقوق کی پامالی ہو رہی ہے تم وہاں بنا جائے بھی بہت کچھ کر سکتی ہو۔ میری مشکلات میں اضافہ مت کرو۔ یہ کہہ کر انہوں نے قدرے خفگی سے آئزہ کو دیکھا۔ اس کے یہاں آنے سے پہلے ان کی بیٹی کو ایسا کوئی دورہ نہیں پڑا تھا۔ آئزہ نے ان کی خفا نظروں کو دیکھ کر مسکراہٹ دبائی۔ مان جائے نا سر، ہم وقت آپ کے ساتھ رہیں گے، اپنا خیال رکھیں گے، اور میں منع کر چکا ہوں۔ وہ قطعیت سے بولے، ٹھیک ہے سر، میں یہ فیلوشپ مکمل نہیں کر سکتی۔ مجھے غزہ تک پہنچنے کا کوئی دوسرا راستہ تلاش کرنا ہے۔ اگر میں اپنے پیشے کا حق ادا نہ کر سکوں تو ایسی فیلوشپ کا کوئی فائدہ نہیں۔ وہ اسے دیکھ کر رہ گئے۔ انہوں نے کئی مسلمان دیکھے تھے، وہ افسوس کرتے تھے، دکھی دل رکھتے تھے، دعائیں کرتے تھے، احتجاجوں میں شریک ہوتے تھے، بائیکاٹ کرتے تھے، لیکن اس حد تک کسی عام شہری کو جاتے ہوئے نہیں دیکھا تھا، کیونکہ سب کو لگتا تھا کہ وہ اکیلے کچھ نہیں کر سکتے۔ اس لڑکی کو کیوں سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ اکیلی وہاں کچھ نہیں کر سکے گی؟ آرون بھی بلا وجہ ہی اس سے امپریس ہوا۔ اور احتجاجاً تم کیا چھوڑ رہی ہو رچل الونا؟ انہوں نے قدرے برہمی سے اپنی بیٹی سے بھی پوچھا۔ میں یہ گھر چھوڑ دوں گی؟ وہ بھی جذباتی ہوتے ہوئے اٹھی اور آئزہ کے ساتھ آ کر کھڑی ہو گئی۔ میں سمجھا تم لکھنا چھوڑ دو گی۔ آرون نے لقمہ دے کر اپنی موجودگی کا احساس دلایا۔ ٹھیک ہے، تم فیلوشپ اور تم یہ گھر چھوڑ سکتی ہو۔ آرون، اپنی بہن کو سامان پیک کروانے میں مدد دو اور ٹیکسی بھی منگوا دو۔ میں سچ میں واپس چلی جاؤں گی سر، اور پھر الخدمت والوں کے ساتھ رضاکار بن کر وہاں جاؤں گی، اور میں اقوام متحدہ کی ٹیم کے ساتھ خود کو ایڈجسٹ کروں گی۔ ایسی گرم جوشی پر ابراہم جوزف کا بلڈ پریشر بڑھتا جا رہا تھا۔ وہ گہرا سانس لے کر رہ گئے۔ ٹھیک ہے، ایسی بچکانہ دھمکیوں پر مجھے سمجھوتے کی بات چیت کی جانب آنا چاہیے، گویا کہ میں تم دونوں کو ساتھ لے جانے کا روادار نہیں ہوں، لیکن میرے پاس بچوں سے لڑنے کا وقت بھی نہیں ہے۔ اگر تو ایک ایڈونچر کی حد تک ٹور چاہتے ہو تو ٹھیک ہے، اس سے آگے کچھ نہیں۔ وہاں تم دونوں اسرائیلی فوج کی حفاظت میں رہو گی۔ لعنت ہے اسرائیلی فوج پر، اور میں اسے ایک ایڈونچر سمجھ کر نہیں جانا چاہتی۔ میرے لوگ وہاں پر پل پل جانوروں کی طرح کاٹے جا رہے ہیں۔ انہیں زخموں پر مرہم رکھنے والوں کی ضرورت ہے، انہیں ہم بے حس لوگوں کی ہمت کی ضرورت ہے۔ اسی لیے آپ میری نیت کو غلط رنگ مت دیجیے سر۔ ٹھیک ہے ڈیڈی، یہ ایک ایڈونچر ہی صحیح، اور ہم اسرائیلی فوج کی حفاظت میں رہنے پر بھی کوئی مسئلہ نہیں، اور آئزہ کو میں سب سمجھا دوں گی۔ وہ تعصب سے ان دونوں کو دیکھتے اٹھ کھڑے ہوئے۔ اس وقت ان دونوں کو کچھ سمجھانا اپنا بلڈ پریشر مزید ہائی کرنے کے مترادف تھا، لہٰذا وہ خاموشی سے اپنے کمرے کی جانب بڑھ گئے۔ آرون، میرے کمرے میں ایک مگ کافی بھیج دو، انہوں نے جاتے ہوئے اپنے چھوٹے بیٹے سے کہا، اور ظاہر تھا وہ رچل سے خفا ہو چکے تھے۔ سنو، اس ایڈونچر میں میری جگہ بن سکتی ہے؟ اس نے قدرے سرگوشی میں آئزہ سے پوچھا، جس نے زخمی نگاہوں سے آرون کو دیکھا، جس سے وہ سٹپٹا گیا۔ جب تک خود پر نہ بیتے تو سب ایڈونچر ہی لگتا ہے، آئزہ نے دکھی دل سے سوچا۔ ٹھیک ہے، مت لے کر جاؤ، اس نے دونوں ہاتھ اٹھا کر مدافعانہ انداز میں کہا۔ کچھ ہی دیر بعد وہ وہاں سے ہاسپٹل واپس جانے کے لیے نکلی، اور اس گھر سے باہر نکلتے ہوئے آئزہ سبحانی مین آف گاڈ سے صرف ایک ہی سوال پوچھنا چاہتی تھی، تمہارا فیورٹ کون ہے ابو بکر؟ اب اس کے آگے کی کہانی میں آپ کو اگلے ویڈیو میں سناتی ہوں۔ ناول بہت انٹرسٹنگ ہے، آگے کیا ہوگا، کہ یہ دونوں لڑکیاں فلسطین پہنچ پائے گی، کہ وہاں جا کر لوگوں کی مدد کر سکے گی، آگے آخر ہونا کیا ہے، یہ سب جاننے کے لیے میرے ساتھ بنے رہیں۔ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو ضرور دبائیں۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خوب سارا خیال رکھیں، مجھے بھی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔